जी तो अब हम पहुंच चुके हैं जी रेत के टीलों में। ये आप पीछे देख सकते हैं रेत के बड़े बड़े टीले हैं जिसे रेगिस्तान बोलते हैं। तो थर भी बोलते हैं, रेगिस्तान भी बोलते हैं। यहाँ पे हमने वाटर पंप लगाना था तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं। अंदर चलते हैं और फिर जो है ना वाटर पंप देते हैं, वाटर पंप भी लगवाते हैं। और जो है ना जिस जगह पे सैलाब आया ना वहाँ के लोग इधर आए हैं। हाँ जी, क्योंकि हाँ बेट का इलाका जो है ना वहाँ पे पानी आ चुका है और टोटल फैमिली जो है ना यहाँ पे आ चुके हैं बेचारे, क्योंकि यहाँ पे सिला वगैरह नहीं आता। ये आप देख सकते हैं रेत के बड़े बड़े टीले हैं, ये ऊंचा इलाका है। तो कुछ फैमिलीज का जो है ना घरों के विजिट करना है, क्योंकि वो रिश्तेदारों के घरों में यहाँ पे आए हुए हैं बेचारे, तो उनसे चल के मिलते हैं इंशाल्लाह। फैमिली जी हम पहुँच चुके हैं इस सिसर के पास। इस बेचारे का वाटर पम्प है तो सही, लेकिन ये कंडीशन आप देख सकते हैं बिल्कुल नकारा हो चुका है और ये कपड़े वगैरह से जो है ना बांधा हुआ है और ये अब चलने के काबिल भी नहीं रहा, तो काफ़ी परेशान थे बेचारे। तो अब जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह वाटर पंप हम ले आए हैं, इसका टोटल सामान वगैरह तो प्लम्बर यहीं से बुलाएंगे, क्योंकि काफ़ी सफ़र कर रहे हैं हम। तो सिसर दुआ करनी है हमारे लिए और हमारे सब देखने वालों के लिए। तो आपने प्लम्बर को बुला लेना है, हम उसकी मजदूरी दे देंगे, आपने फिर बोर करवा लेना है, ठीक है। हाँ ये हम अपनी तरफ से ले आए हैं वाटर पंप और दुआ करनी है हमारे लिए। हाँ अल्लाह ताला सबको कामयाबी अता फरमावे, जेड़ा काम करेंदे वदे अल्लाह ताला सारे काम में बरकत अता फरमावे, दुनिया याद रख सो, ठीक है। बाकी मजदूरी के पैसे जो है ना वो आपको दे देते हैं, फिर प्लम्बर को बुला के आप उनको जो है ना दे देना बोर वगैरह करवा के। कोई है करीब प्लम्बर इधर होते हुए आ जाते तो फिर हम खुद उसे मजदूरी दे देंगे, ठीक है। हाँ बाकी बेचारे हैं निहायत गरीब और रेतला इलाका है ये, इनके आप देख सकते हैं कच्चे मकान हैं, बस गुजारा कर रहे हैं, जिंदगी बसर कर रहे हैं अल्लाह ताला के आसरे पे। अब हम पहुँच चुके हैं जी एक फैमिली के पास और ये बेचारे सैलाब ज़दा हैं, इनके इलाके में सैलाब आ गई है तो ये किसी के घर पे आए हुए हैं। आप किवें हाल मेरी बहन, ठीक हो? तबीयत सिया ठीक है? अल्लाह ताला तुरी परेशानी को दूर फरमावे, अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा फरमावे। ये तुरे रिश्तेदारों का घर है? अच्छा, तो तुरे इलाके जो पानी आ गए, कितना पानी है उतना? अच्छा तो सा घर ले वेंदे? जी मैं घर लो। अच्छा अच्छा, उता क्या काम करंदा वे तो सा? मजदूरी करना पिंडी है सर। अच्छा अल्लाह माफ करे। और ये जना परेशान भी बनी हुई है इस बच्ची के लिए। ये आपके बच्चे हैं सारे? इसे क्या हुआ है? कुत्ता पट गया। ओहो अल्लाह ताला रहम फरमाए। कुत्ते ने काटा? कोई पागल कुत्ता था या ऐसे? वैसे कुत्ता पड़ा। अच्छा अल्लाह ताला रहम फरमाए। कोई वैक्सीन करवाई है? कितना गरीब बंदे ऐसे ही में ऐसे के कुछ चार से संगे पानी जरूर दे आए, की वैक्सीन से करवा क्या करवा से तू? अल्लाह ताला रहम फरमाए। बच्चे आपकी हैं? जी आप। अच्छा ये कितनी बच्ची हैं? आठ बच्चा। आठ बच्चा दो निके छोटे हैं। अच्छा वो इनसे छोटे हैं? जी हां वो नानी के घर। जी अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा फरमावे। तो प्यारा बहन भैया ये बेचारे एक तो परेशान हैं और घर से बेघर हो चुके हैं और इस बेचारी को छोटी सी मासूम सी बच्ची है कुत्ते ने काट लिया है, बस ये ना हटाएं कपड़ा ना हटाएं। तो ये सिसर कह रही हैं कि पैसे भी नहीं है कि हम इसका इलाज कर पाए बेचारी का, क्योंकि ये घर को बेघर हो चुके हैं। कुछ सामान भी सिसर बता रही है, मशीन वगैरह कोई बैटरी कोई पंखा कोई प्लेट भी गरीब से मच्छर उसी माल में सुनी के बच्चे को राशन पानी मिल जाए इमदाद थी मेहरबानी थी तारी ऐसा तो जरूरत है पैसे। अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमाए। अच्छा आपकी बच्चियाँ काम सीखी हुई हैं सिलाई का? जी जी सीखा। अच्छा चले अल्लाह ताला मदद फरमाए। तो प्यारे बहन भैया ये मजबूर फैमिली है और घर से बेघर हैं बेचारे, किसी और के घर रिश्तेदार के घर में आए हुए हैं इस वक्त और छोटे छोटे बच्चे हैं, छह बेटियां हैं दो बेटे हैं, आठ बेटियां हैं। चले अल्लाह ताला उनके नसीब अच्छे करे। आठ बेटियां हैं और दो बेटे हैं, यानी कि दस बच्चे हैं इनके। तो ये आप देख सकते हैं ये हमारी छोटी छोटी बहनें बैठी हैं इधर, बच्चे हैं और भाई को भी देखा है वो भी हाँ। मेहनत मजदूरी करता है और अल्लाह ताला जो ना आप सबकी परेशानी दूर करे। जहाँ पे हमने वीडियो बनाई थी वे ये वहीं से रहने वाले थे। हाँ बेट के इलाके में बंद से, यानी कि उस साइड पे ये रहते हैं, वहाँ पे तो काफी पानी है
چلیں اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے. تو پیارے بہن بھائی آپ سب سے گزارش ہے جو بھی مخیر حضرات ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو اس فیملی کی ضرور ہیلپ کریں, کیونکہ گھر سے بے گھر ہیں اور چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, بیٹیاں ہیں بڑی, 8 بیٹیاں ہیں اور بیٹے چھوٹے ہیں, وہ کمانے والے بھی نہیں ہیں. تو یہ بیچارے ایک ہی ہیں مرد ان کی جو کفالت کر رہے ہیں, لیکن یہ بھی آپ کے سامنے ہے. بیچارہ مزدور بندہ ہے, اسلام آباد میں پنڈی میں مزدوری کرتا ہے میسنوں کے ساتھ, کیسے اپنا یعنی کہ روزگار سسٹم چلا سکتا ہے. جو یہ پریشانی بنی ہے نا بچے کی, یہ پریشانی یہ بہت بڑی پریشانی ہے. عیشہ دے واسطے ٹیکے لگ گئے, اللہ تعالی پیسے رکھ دیے پٹے دیے, کھاواں دی خوراک نہیں مل جے کسے کو کھاؤ چنگا. ہاں کیونکہ اس بیچارے کا علاج بھی نہیں کر پا رہے, تو پریشانی ہے بہت زیادہ. ایک تو سلائی مشین کی بھی ضرورت ہے, اگر کوئی ان کی مالی امداد کرنا چاہے تو آپ سب کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا. ہاں جس صورت میں بھی کوئی ہیلپ کرنا چاہے, جی اس فیملی کے لیے ضرور سوچنا ہے, کیونکہ یہ گھر کل بے گھر ہو چکے ہیں. بالکل گھر بھی نہیں ہے, سامان وغیرہ بھی بتا رہے ہیں کہ وہ کچھ جرم دے ہیں, کچھ ہمارا گم ہو گیا, نہیں چلا نہیں لوٹ گیا, کھٹڑے بستر باہر پہنار سب سلاب جائے بس سارا سر بچا کشتی کر کے. اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے, اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے. تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے, گزارش ہے, توفیق جن کے پاس نہیں ہے تو ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں, اور جن کے پاس توفیق ہے جو مخیر حضرات ہیں تو ان کی ہیلپ ضرور کیجیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے مال جان و برکت عطا فرمائے. اس اماں جی کا واٹر پمپ جی آپ چیک کر سکتے ہیں, یہ بالکل ختم ہے, یہ جو ہے نا چلنے کے قابل بھی نہیں ہے, نیچے سے بھی باندھا ہوا ہے. تو یہ فیملی جس کے گھر پہ یہ بےچارے رہ رہے ہیں نا, تو واٹر پمپ یہ انہی کا ہے لیکن یہ اب چلنے کے قابل بھی نہیں ہے. تو اماں جی فرما رہی ہیں مجھے واٹر پمپ چاہیے, اگر کوئی واٹر پمپ دینا چاہے. یہ بیوہ ہے بیچارے, چوکھے بچے ہیں, دورے جی میں میرے 6 بچے ہیں, پر کام کرنا پڑتا ہے, 11 سال تھی, 11 سال. اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے, اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں اعلی مقام عطا فرمائے. تو اماں جی اگر کسی نے واٹر پمپ بھیجا تو انشاءاللہ تعالی آپ کو ضرور لگا دیں گے. ٹھیک ہے, اگر راشن راشن پانی مل جائے میں غریب ہوں ڈاڑی بیوہ ہوں. چلیں اللہ تعالی آپ کی مدد فرمائے گا انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ اگر کسی نے کوئی امداد وغیرہ بھیجی تو انشاءاللہ تعالی پھر ضرور آئیں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں واٹر پمپ جو ہے نا بالکل ختم ہے, یہ اب چالو بھی نہیں ہے, یہ ختم ہو چکا ہے. چلیں اللہ تعالی مدد فرمائے گا انشاءاللہ تعالی. جی تو اب ہم پہنچ چکے ہیں اس سسر کے گھر جس کا واٹر پمپ لگایا تھا, اور تختی بھی ہم نے لگا دی ہے. تو چلتے ہیں آپ سب بہن بھائیوں کو دکھاتے ہیں. اس دن ہم نے ویڈیو نہیں بنائی تھی کیونکہ پلمبر ابھی آیا نہیں تھا, وہ واٹر پمپ لگا گیا تھا اور سسر نے اندر واٹر پمپ لگوایا ہے جی یہاں پہ, اور یہ تختی ہم نے لگا دی ہے. یہ ڈونیٹ کیا تھا شادی فروغ سسر نے, صدقہ جاریہ حاجی محمد فیاض, حاجی گلزار خان اور نانا صادق مرحوم, اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. تو غسل خانے کے اندر لگوایا, سسر نے باہر جگہ نہیں تھی. تو یہ اوپر جو ہے نا یہ پلیٹ رکھی ہوئی ہے, یہ چالو ہے یا ایسے پڑی ہے؟ خراب ہے. اچھا ہوں آسانی تھی کہ تیرے واسطے پریشان آئے؟ چلو دعا کرے سو شاہ فاروق سسر واسطے, ان کی پوری فیملی واسطے, حاجی محمد فیاض, حاجی گلزار خان اور نانا صادق مرحوم, ان واسطے ضرور دعا کرے سو. ٹھیک ہے, ہاں اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ ان کے مال و جان میں برکت عطا فرمائے. تو یہ دیکھیں جی اندر لگوایا ہے, یہاں پہ بیٹھ کر کپڑے بھی آسانی کے ساتھ یہ دھو سکتی ہے, دھوپ سے بھی بچ سکتے ہیں, کیونکہ اوپر یہ فی الحال پلیٹ رکھی ہوئی ہے, اس کی چھت نہیں ڈالی, اور پلیٹ یہاں پہ جو ہے نا جگہ بنی ہوئی تھی تو آسانی کے ساتھ یہاں پہ لگ گئی ہے پلیٹ. ٹھیک ہے سسر, دعا کرنی ہے. ہاں دعائیں یاد رکھ سو, اللہ تعالیٰ سب کے مال و جان میں برکت عطا فرمائے.